फास्ट ट्रैक पासपोर्ट की फीस में इजाफा, 5 साल मुद्दत और 36 सफ़ात के पासपोर्ट की फीस 12,000 रुपये मुकर्रर। 72 सफ़ात के पासपोर्ट की अर्जेंट फीस 18,500 होगी। 100 सफ़ात के पासपोर्ट की अर्जेंट फीस 23,000 मुकर्रर। गार्डन टाउन में 24 घंटे पासपोर्ट सर्विस शुरू, इवनिंग और नाइट शिफ्ट का आगाज हो गया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने सहूलत फराहम कर दी। कंपनी की गफलत का खुमियाजा आवाम क्यों भुगते हैं? वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ओवर बिलिंग के खिलाफ ढाल बन गए। ओवर बिलिंग बिजली चोरी रोकने के लिए क्रैकडाउन तेज करने का हुक्म। मोहसिन नकवी ने कहा, डिस्कोज की नाअहली की सजा शहरियों को देना कबूल नहीं, मुलविस अमले को भी सजा भुगतना होगी। लेस्को में बिलों की छपाई का नया बहरान, 64 लाख सार्फिन के बिलों की प्रिंटिंग ना हो सकी। बिलों की प्रिंटिंग का मुआहदा 12 मई को खत्म हो जाएगा। मुआहदा ना होने से माहाना 60 से 62 अरब की बिलिंग नहीं हो सकेगी। 12 मई के बाद सेवन हिल्स एंटरप्राइजेज बिजली के बिलों की प्रिंटिंग नहीं कर सकेगी। पंजाब में मेगा तरक्याती मंसूबे लाने का फैसला। बजट में 1000 अरब के 500 नए मंसूबे शामिल करने की सिफारिश। ट्रांसपोर्ट सेक्टर के लिए 666 अरब, ज़राअत और हायर एजुकेशन के लिए 88 अरब तजवीज़, हेल्थ की 30 नई स्कीमों के लिए 120 अरब मुख्तस, बल्दियाती स्कीमों के लिए 440 अरब तजवीज़ किए गए। नवाज शरीफ कैंसर केयर अस्पताल लाहौर का PC1 तैयार। मेगा मंसूबे पर 60 अरब के फंड्स खर्च होंगे। वज़ीर आला की ज़ेर सदारत प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बोर्ड का इजलास। नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल का पहला फेज रवां साल मुकम्मल करने की हदायत। कहा, CM तरक्याती मंसूबों में ताख़ीर नहीं होनी चाहिए। वासा की 200 से ज़ायद स्कीमों के लिए फंड्स मंजूर। वासा को 12 अरब 78 करोड़ 60 लाख के खतीर फंड्स मिलेंगे। MCL की स्कीमों के लिए 21 अरब 90 करोड़ से ज़ायद की मंजूरी। काबीना कमेटी फाइनेंस एंड डेवलपमेंट के फैसलों की मिनट्स ऑफ मीटिंग जारी। पंद्रह साल के बाद MCL रेगुलेशन फ्लैट बढ़ाने का फैसला। फ्लीट में 17 नई गाड़ियों का इजाफा। MCL ने 23 करोड़ की लागत से 17 नई गाड़ियां खरीदी। वजीर बल्दियात ज़ीशान रफीक गाड़ियां हवाले करेंगे। गर्मी अपने जोबन पर पारा 41 डिग्री को छू गया। हीट वेव के खदशात। मंचलों ने नहर पर डेरे डालिए। पाबंदी के बावजूद मौज मस्ती। उधर शहर में डायरिया, हैजा, हेपेटाइटिस, टाइफाइड का खतरा मंडलाने लगा। महकमा सेहत का अलर्ट जारी। आदमी चूजे की अफगानिस्तान बरामद पर पाबंदी। ब्रायलर गोश्त की कीमत में नुमायां कमी। एक दिन में ब्रायलर गोश्त 78 रुपये किलो सस्ता। सरकारी कीमत 470 रुपये किलो मुकर्रर। फादमी चूजा भी 210 से कम होकर 100 रुपये का हो गया। अंडे 254 रुपये दर्जन में फरोख्त। लाखों तुलबा कंप्यूटर साइंस, हजतम और नहम की किताब से महरूम। सुबह के 8 लाख से ज़ायद तुलबा को कंप्यूटर टेक्स्ट बुक नहीं मिली। लाहौर के 90,000 से ज़ायद तुलबा को भी कंप्यूटर की किताब ना मिल सकी। गवर्नमेंट कंप्यूटर टीचर्स का किताब ना मिलने पर शदीद रद्द-ए-अमल। कागज़ की कीमतों में 20 रुपये किलो तक कमी। औसत दर्जे का कागज़ 180 रुपये किलो पर आ गया। कागज़ सस्ता हो गया, मगर बच्चों के वालिदैन को रिलीफ नहीं मिलेगा। ताजिर कहते हैं कि हुकूमत बिजली के नेख कम करे तो किताबें और कॉपियाँ सस्ती होंगी। 3 करोड़ का बजट, पुलिस ने 8 करोड़ फूंक डाले। लाहौर के थानों में एक साल में 8 करोड़ 39 लाख का कागज इस्तेमाल। पुलिस को कागज के लिए सिर्फ 3 करोड़ का बजट मिला। थाने में अंदराज मुकदमा मसलों की तहरीरी पर 8 करोड़ लागत आई। पुलिस ने मजीद पैसे तलब कर लिए। पंजाब यूनिवर्सिटी में मुलाजमीन ने तालाबंदी और एहतजाज मुअख्खर कर दिया। वाइस चांसलर के साथ मुलाजमीन के मुज़ाकरात कामयाब। VC की मुलाजमीन को मसाइल के हल की अपील दहानी। हाई स्कूलों में बोगस डेंगी सरगर्मियों का इंकशाफ। जिला इंतजामिया ने 5 हाई स्कूलों में जाली सरगर्मियां पकड़ लीं। गवर्नमेंट हाई स्कूल नरोड़, कैत, रायवंड और बरकतपुरा के स्कूल शामिल। सेक्रेटरी स्कूल्स एजुकेशन का नोटिस फोकल पर्सन नैयर इकबाल से जवाब तलब कर लिया।
پابندی کے باوجود لیسکو افسران کے تقرر تبادلے، لیسکو چیف شاہد حیدر نے افسران کو ایس ٹی بنا کر تقرری شروع کر دی۔ فاروق عمر کو جی ایس او سے تبدیل کر کے مینیجر ٹی ایس لگانے کا نوٹیفیکیشن جاری۔ آفتاب حسین کے لیے پروجیکٹ ڈائریکٹر کی آسامی خالی، زاہد قیوم پروجیکٹ ڈائریکٹر جی ایس سی مقرر۔ ایف بی آر تاجر دو اسکیم کو کامیاب بنانے کے لیے متحرک، آر ٹی او لاہور نے شاپ ٹو شاپ دورے شروع کر دیے۔ دکانوں کی رجسٹریشن کے لیے بنیادی معلومات طلب کرنا شروع۔ ان لینڈ ریونیو آفیسر نواز گھرکی کا مارکیٹ کا دورہ۔ نواز شریف آئی ٹی سٹی منصوبے میں پیش رفت، چین، جنوبی کوریا اور سعودی عرب کی کمپنی سے ڈیل فائنل ہوگی۔ لاہور کلمہ چوک پر سی بی ڈی گرینڈ سینٹرل اسٹیشن قائم ہوگا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس، 8 شہروں میں سی بی ڈی بزنس سینٹرز بنانے پر اتفاق۔ صوبائی وزیر چودھری شافع حسین کا گورنمنٹ پرنٹنگ پریس پنجاب کا دورہ، ملازمین سے ملاقات، مسائل سنے، حل کا یقین دلایا۔ کلر پرنٹنگ کے لیے جدید مشینری کی ضرورت ہے، کنٹرولر پرنٹنگ پریس انیس الرحمان کی بریفنگ۔ ہیلتھ انشورنس کے ورکنگ گروپ کی سب کمیٹی کا اجلاس، وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق نے صدارت کی۔ ہیلتھ انشورنس میں اصلاحات کا جائزہ لیا۔ سید واجد علی شاہ، پروفیسر ڈاکٹر مسعود صادق سمیت دیگر شخصیات شریک ہوئیں۔ عازمین حج کے لیے سفری ہدایات جاری، عازمین حج کے پاس ذاتی سمارٹ فون ہونا لازم قرار۔ ایک مسافر 40 کلو تک سامان لے جا سکے گا۔ سامان میں ماچس، پاور بینک، سلنڈر، ایمرجنسی لائٹ، چولہا لے جانے پر پابندی ہوگی۔ سرکاری محکموں کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کی ارسرینو تشکیل کا فیصلہ، بورڈ آف ڈائریکٹرز میں تعیناتیوں کا عمل شروع۔ غزالی سلیم بٹ کو چیئرمین لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی تعینات کرنے کی سفارش۔ ریلوے میں گریڈ 17 کے 7 آفیسر تبدیل، شعبہ الیکٹریکل انجینئرنگ میں تقرر تبادلے، محمد عامر الیکٹریکل انجینئر آر ٹی ایل لاہور تعینات، زاہد اکبر کا راولپنڈی، شفقت حسین کا کراچی سے سخت تبادلہ، امجد علی کو ملتان اور سہیل الیاس کو کوئٹہ میں ذمہ داریاں تفویض۔ آئی جی عثمان انور کی زیر صدارت اجلاس، خودکار رجسٹریشن نمبر پلیٹ، چہرہ شناخت سافٹ ویئرز کی ٹیسٹنگ پر تبادلہ خیال۔ آئی جی کی پی آئی ٹی بی کو سافٹ ویئرز جلد قابل عمل اور بہتر بنانے کی ہدایت۔ خودکار سسٹم کے لیے جدید کیمروں کی مدد لی جائے گی۔ سابق صدر عارف علوی سے امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی ملاقات، سیاسی اور معاشی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ حکومت پنجاب کی جانب سے کسانوں سے گندم نہ خریدنے کے مسئلے پر بھی بات چیت۔ سابق گورنر چودھری محمد سرور سے ندیم پہلوان کی ملاقات، کافلی کے جنرل سیکریٹری سے پارٹی کے تنظیمی امور پر تبادلہ خیال۔ چودھری محمد سرور نے کافلی کی جلد تنظیم نو کا عندیہ دے دیا۔ گورنمنٹ ایم اے او گریجویٹ کالج کا کانووکیشن سیشنز 2015 سے 2019 کے طلباء کو ڈگریاں دی گئیں۔ کانووکیشن میں مجموعی طور پر 350 طلباء و طالبات کو ڈگریوں سے نوازا گیا۔ تھیلیسیمیا سے بچاؤ اور آگاہی کا مشن، سندس فاؤنڈیشن کے تحت آگاہی واک، رضاکاروں سمیت شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ آگاہی واک کا مقصد شہریوں کو مرض سے بچاؤ کے لیے اقدامات کا بتانا تھا۔ گورنمنٹ گریجویٹ کالج کوپر روڈ اور ہلال احمر سوسائٹی کا بلڈ کیمپ، طالبات نے تھیلیسیمیا سے متاثرہ بچوں کے لیے خون عطیہ کیا۔ اعظم کلاتھ مارکیٹ کی تاجر برادری کے اعزاز میں زہرانہ، صدر ملک زمان نصیب اور میاں رشید نے دعوت سجائی۔ محمد امجد، خواجہ اعجاز، ملک اکرم، امتیاز خان، حیدر بٹ شریک، حاجی عامر، چودھری زاہد، شاہد غوری اور شیخ عارف سمیت دیگر تاجر بھی شریک ہوئے۔